बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आमिर और आप देख रहे हैं हमारा पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मेरे सामने एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जो सोचा कि आप दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया जाए, क्योंकि हमारे माशरे में ये केसेस बढ़ते जा रहे हैं। इन केसेस के बढ़ने की एक मेन रीज़न हमारी दीन से दूरी है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसकी वजह से ये कुल कायनात बनी, अपने महबूब की खातिर कुल कायनात बना डाली। और जब हमारे दीन में कहा गया है कि जब आपका बेटा बेटी बालग होते हैं उनकी शादी कर देनी चाहिए, और जब उनकी शादी की जाए तो उनकी रजामंदी ज़रूर पूछनी चाहिए। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपनी बेटी की शादी की तो बाकायदा अपनी बेटी से पूछा, क्या बेटी आप इस शादी से खुश हैं? हमारे प्यारे नबी जो दो जहानों के लिए रहमत थे और जिनके लिए पूरी कायनात को बनाया गया, जब वो कोई फैसला करते हैं तो अल्लाह की जानिब से हुक्म होता था, लेकिन फिर भी अपनी बेटी से पूछा कि बेटी क्या आप इस शादी के लिए रजामंद हैं? और हमारे दीन ने भी इस बात का हुक्म दिया। लेकिन जब हम अपने माशरे में रहते हैं, अपनी सोसाइटी में रहते हैं, जहाँ पर हमारा वकार है, इज्जत है, आबरू है, या हम अकड़ के साथ चलते हैं कि हमारे जैसा कोई नहीं है, 4 दिन की जिंदगी खत्म हो जाएगी। जिंदगी खत्म होने के बाद क्या होगा? एक हड्डियों का ढांचा होगा, इस जिस्म को कीड़े खाएंगे। लेकिन हम कहते हैं कि हमें इज्जत के साथ अपने माशरे में अकड़ के सर उठा के चलना है, लेकिन हमारे दीन में सर झुका के चलने की बात की गई है। और हम हमेशा अपने मजहब को उस वक्त तक इस्तेमाल करते हैं या उस वक्त तक अपने मजहब के मुताबिक चलते हैं जब तक हमारे ज़ाती मफादात होते हैं, यानी हमारी इज्जत पे बात ना आ रही हो, हमारे वकार की बात ना हो। जब कभी हमारे इज्जत और आबरू की बात आती है अपने माशरे के लिए, जो जो सरासर गलत है, जो हमारा सिर्फ एक खुमार होता है कि दुनिया में हमने अपनी इज्जत बनानी है। इज्जत बनाने वाला कौन है? वो अल्लाह पाक की ज़ात है। वो चाहे तो आपकी इज्जत मिनटों में, सेकंडों में ख़त्म कर दे, और चाहे तो आपको पूरी दुनिया की मकबूल तरीन शख्सियत बना दे। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि अपनी झूठी इज्जत के लिए अपनी आखिरत को तबाह कर देते हैं। और कुछ ऐसे वाक़यात हमारे सामने रुनमा होते हैं जिसकी वजह से आए दिन हमारे माशरे में गैरत के नाम पर बेवजह बच्चों को कत्ल कर दिया जाता है, और उसे गैरत का नाम दे दिया जाता है कि मैंने ये गैरत की खातिर सब कुछ किया। तो कुछ ऐसा ही वाक़या हमारे सामने पेश आया गुजरांवाला में, जिसकी हम फोटो आप दोस्तों के साथ शेयर नहीं कर सकते। साइड पर आप एक खूबसूरत लड़का और एक लड़की की पिक्चर देख रहे होंगे। इसमें तकरीबन एक लड़की और लड़का जिनकी उम्र बामुश्किल 20 से 22 साल होगी, जो कि अपनी पसंद की शादी करते हैं, एक नेक अमल सुन्नत करते हैं जो हमारी शरीयत के मुताबिक, हमारे दीन के मुताबिक बिल्कुल ठीक है, कोई नाजायज़ नहीं है। और ज़ना एक जबर है जो हमारे माशरे में आम हो रहा है, लेकिन लोग जब वो करते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जब आप नेक अमल करते हैं तो हमारी इज्जत आबरू, हमारा वकार ख़राब होता है। सुनने में आया है कि लड़की एक अच्छे फैमिली से बिलोंग करती थी, लड़का गरीब घर से था, जिसकी वजह से पसंद की शादी हो जाती है। और वालिदैन को ये बात गवारा नहीं करती कि हमारी जो बेटी की शादी है किसी ऐसे घर में हो जो गरीब हो, सोसाइटी में जिसका कोई नाम वकार ना हो। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि जो औलाद है वो मर्द के मुकद्दर में है, और जो रिस्क है वो औरत के मुकद्दर में। और जब शादी होती है तो बहुत सारे लोगों की हमने ज़िंदगी बदलती हुई देखी है, और सदा एक जैसे दिन कभी नहीं रहते। लोगों के हालात बदलते हैं, तकदीर बदलते हैं। बादशाहों को फ़कीर बनते देखा है माशरे ने, और फ़कीरों को बादशाह बनते भी देखा है। लेकिन हमारे माशरे में गैरत के नाम पर बेवजह बच्चों को कत्ल कर दिया जाता है। हुआ कुछ यूँ है कि जब शादी हो जाती है तो वालिदैन की अपने माशरे में इज्जत बदनाम होती है, पूरी फैमिली को, पूरे ख़ानदान को पता चल जाता है कि लड़की ने पसंद की शादी कर ली है और लड़का गरीब घर से है। जिसके बाद पूरी प्लानिंग के साथ एक दावत दी जाती है जिसमें लड़के की वाइफ जो उस घर की बेटी थी, और लड़के की वालदा, वो वालदा जिसने 9 माह उसे अपने पेट में रखा, बड़ी मुश्किल से वो दुनिया में आया, और उसके बाद उसकी परवरिश की और इस माशरे में उसे तलीम दी कि वो कुछ बन सके। और बड़े चाह देखे होंगे कि अपने बेटे की शादी अपने हाथों से की, और यही उसका जुर्म बन गया कि उसने अपनी बेटे की रजामंदी में अपनी रजामंदी शेयर की। उनको दावत पे बुलाया जाता है, वहाँ पर उनके सामने दावत का एहतमाम किया जाता है, निमको वगैरह रखी होती है। अगर की आप कंडीशन दे सकते हैं पिक्चरों में, कुछ पिक्चरें हम आपको वाज़ेह तौर पर शेयर नहीं कर सकते क्योंकि कोई यूट्यूब की पॉलिसी के ख़िलाफ़ है, वीडियो रिमूव होने का खतरा है, तो इसीलिए वो पिक्चर हम आपको दोस्तों के शेयर नहीं कर सकते। पिक्चर सामने आती है लड़के की वालदा की, जो कि चारपाई पे एक कोने में पड़ी है और उसको बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। जिसके बाद लड़के की पिक्चर सामने आती है, लड़के के सामने निमको पड़ी है, शीशे के गिलास पड़े हैं, स्टील की प्लेटें पड़ी हैं,
اور لڑکے کی ایک ٹانگ چارپائی پہ ایک چارپائی سے نیچے ہیں اور اسے بے انتہا گولیاں مار کے قتل کر دیا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد اس لڑکی کی پکچر سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، یوٹیوب پہ تو شاید لڑکی کی فیس کی پکچر دیکھ سکتے ہیں، لیکن جس طرح اسے ناحق قتل کیا گیا وہ پکچر ہم شیئر نہیں کر سکتے۔ لیکن اس پکچر کو ابھی تک لاکھوں لوگ دیکھ چکے ہیں اور لاکھوں لوگ شیئر کر چکے ہیں، یوٹیوب، فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام، واٹس ایپ گروپوں میں یہ آگ کی طرح پکچریں پھیل رہی ہیں کہ اتنا بڑا ظلم ہمارے معاشرے میں، جس کی وجہ سے ہمارا معاشرے میں کیسی آفتیں آ رہی ہیں۔ لڑکی کی ڈیڈ باڈی زمین پہ پڑی ہوتی ہے، اس کے آگے پیچھے بلڈ پڑا ہوا ہے، خون پڑا ہوا ہے، اور لڑکی بے سدھ اس دنیا میں نہیں رہی۔ اور اب یہ حقیقت پوری دنیا میں، پوری معاشرے نے دیکھی کہ جب کبھی ہمارے بچے اپنی پسند کی شادی کرتے ہیں تو ہم بے وجہ غیرت کے نام پہ انہیں قتل کر دیتے ہیں، کیونکہ ہماری معاشرہ، ہماری سوسائٹی اس بات کی اجازت نہیں دیتی کہ ہم اپنے سے نچلی فیملی میں یا اپنے سے جو نیچے لوگ رہتے ہیں، جنہیں سی گریڈ کہہ سکتے ہیں یا تھرڈ کلاس لوگ کہتے ہیں، جن کے پاس پیسہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں جو ہمیشہ پیسے کے بلبوتے پر لوگوں کا جو انتخاب کیا جاتا ہے کہ یہ اچھا ہے یہ برا ہے، اخلاق کی تو ہمارے معاشرے میں قدر نہیں رہی۔ اور مذہب بھی ہم اسی طرح استعمال کرتے ہیں کہ جس کے پاس پیسہ ہے، دولت ہے، اس کی بات ہم سنتے ہیں، لیکن جب ہماری انا کی بات آ جائے تو ہم دین کو پیچھے رکھ کے اپنے خود فیصلے کرنے شروع کر دیتے ہیں، جس کی ہمارا دین بھی اجازت نہیں دیتا۔ تو اس شخص نے، ان کی تو اس جگہ پہ زندگی ختم ہو چکی ہے، اور ان کے جو معاملات ہیں اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے جو کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما کے جنت فردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس نے ایک انسان کو قتل کیا، اس نے پوری انسان کو قتل کر دیا۔ اور جب ایک ناحق شخص کو قتل کر دیا جاتا ہے اور اس کی اگر کوئی گواہی دے دے کہ اسے ٹھیک قتل کیا گیا لیکن وہ ناحق قتل ہو، اور اس کی جو 7 زمینیں اور 7 آسمانی قیامت کے دل اگر اس کی گواہی دیں گے کہ اللہ اسے آپ بخش دیں، جنت میں داخل کر دیں، تو اللہ تعالیٰ کبھی اسے معاف کرنے والا نہیں ہے۔ تو جب آپ کسی کو ناحق ایک بغیر کسی ریزن کے صرف دینی معاملات کے لیے قتل کر دیں، اور ہمارا دین جس بات کی اجازت دے رہا، تو پھر اللہ تعالیٰ سے آپ کیسے معافی کی توقع کر سکتے ہیں؟ تو ہمارے معاشرے میں یہ کیسز بڑھتے ہیں، اس کی مین ریزن کہ ہمارا دین سے دوری، دین کی ہمیں سمجھ نہیں ہے، نہ ہم سمجھ کرنا چاہتے ہیں، دنیاوی باتوں کی ہمیں ضرورت ہے، دنیا کے پیسے دولت کی ہوس لگی ہے ہمارے پیچھے، جس کی وجہ سے ہم یہ سب کچھ کرتے ہیں، اور ہمارے معاشرے میں یہ کیسز بڑھتے جا رہے ہیں۔ اس کی مین ریزن کہ ہمارے معاشرے کا جو قانون ہے وہ بھی اسلام کے مطابق سزا نہیں دیتا۔ آج دن ہمارے سامنے ایسے واقعات آتے رہتے ہیں۔ آپ نے ایک پچھلے دنوں ویڈیو دیکھی ہوگی سعودی شہزادے کی، کہ شہزادہ کسی قبیلے کے سے تھا، اچھی قبیلے سے تھا، اس کے کوئی ہاتھوں ایک بچہ قتل ہو جاتا ہے، اور وہ باقاعدہ اعتراف کرتا ہے کہ میں نے یہ غلطی کی ہے، لیکن ان کے معاملات طے ہوتے ہیں کہ ان کی سزا ہو جاتی ہے۔ بعد میں فیملی کی طرف سے آپشن ہوتا ہے کہ وہ چاہے تو اگر ان کے لواحقین انہیں معاف کر دیتے تو وہ قتل وہاں پر معاف ہو جاتا، وہ پورا خاندان، پورا قبیلہ معافی مانگنے کے لیے جاتا ہے، لیکن وہ معاف نہیں کرتے، تو جس کے بعد اس لڑکے کا سر تن سے جدا کر دیا جاتا ہے۔ اور یہ فیصلے چند ہفتوں میں، چند دنوں میں ہوتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں مدتوں گزر جاتی ہے۔ کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں جن میں بے قصور شخص کو اندر ڈال دیا جاتا ہے، اور جب فیصلہ آتا ہے حکومت کی جانب سے یا عدلیہ کی جانب سے تو وہ شخص اس دنیا میں نہیں ہوتا، یا کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو حق ملتا ہے لیکن وہ اس وقت دنیا میں نہیں ہوتے۔ تو ہمارے معاشرے کے کیسز ایسے چلتے ہیں، تو پھر ہمارے معاشرے میں انصاف نہیں ملتا، جس کی وجہ سے ایسے کیسز ہمارے سامنے آتے ہیں۔ پتہ ہے کہ اگر ہم کسی کو قتل کر دیں گے تو اتنی تاریخ پہ تاریخ ہوگی کہ شاید اگلے بندے کی زندگی ختم ہو جائے، یا پھر پیسے کے بلبوتے پر، تعلقات کے بلبوتے پر ہم ملک سے باہر نکل جائیں گے، یا ہماری جو سزا ہوگی وہ معاف ہو جائیں گی، اور ہم جو وہاں پر اگواہی دیں گے شخص وہ خرید لیں گے، تو ہمارے معاملات حل ہو جائیں گے۔ تو اسی وجہ سے ہمارے معاشرے میں یہ جرم بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو ہم آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں خدا کے لیے اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا، شاید آپ کے شیئر کرنے سے جو ہمارے قانون بنانے والے لوگ ہیں، جو عدلیہ انصاف فراہم کرنے والے لوگ ہیں، یہ ویڈیو ان تک جائے، وہ اس بارے میں کچھ سوچیں، تاکہ ہمارے معاشرے میں چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ، اور ایسے ناحق قتل ہمارے سامنے جاتے ہیں ان کو روکا جا سکے، اور ایسے لوگوں کو بروقت سزا دی جائے، تاکہ ان کو پتہ ہو کہ کل کو ہمارا انجام یہ ہونے والا ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔